बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद अंजुम और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं एसए न्यूज़। आज हम बात करेंगे कराची में ख़ास तौर पर सिंध की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उस पर। हमारे साथ मौजूद है अकबर जाफरी साहब, जिनकी सियासत पर काफ़ी गहरी नज़र है, टेलीविज़न से ताल्लुक़ है और पिछली तकरीबन 3 दहाइयों से पॉलिटिकल रिपोर्टिंग भी कर रहे हैं और दीगर भी मामलात पर उनकी गहरी नज़र है। उनसे बात करेंगे कि इस वक्त क्या हालात हैं सिंध गवर्नमेंट में। ऐसा लगता है ग्रुपबंदी हो रही है, लेकिन हम उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे, वो हमसे बेहतर जानते हैं। जाफरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई, बड़ी मेहरबानी। कैसे आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का क्या दरारें डालें अब सिंध गवर्नमेंट के अपने पीपल्स पार्टी में कुछ? शायद भाई बिल्कुल आपकी बात और खदशात बिल्कुल सही है। और जहाँ तक आपको इतलात सिंध हुकूमत के हवाले से, इख्तलाफात के हवाले से आ रहे हैं, जो आवाज़ें आ रही हैं वो हम भी देख रहे हैं और पूरा सिंध का अवाम देख रहा है। इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है कि जब से सिंध हुकूमत का क़याम अमल आया है उस दिन से लेकर अभी तक इख्तलाफात दूर नहीं गए, बढ़ते जा रहे हैं। उसके में ये आपको मिसाल दूँ, पहले आपने देखा कि एक तो सिंध काबीना मुकम्मल नहीं हो सकी है और जो सीनियर जो पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उनको बिल्कुल सिंध काबीना से आउट किया गया है, बिल्कुल आउट कर दिया है अभी तक। और नए चेहरे सामने आ गए हैं। तो ये एक सेटअप जो है इनका अंदरूनी इख्तलाफात, जिसमें बिलावल साहब भी सुनने में आया कि वो भी इस पूरे इस सिस्टम से नाराज़ होकर चले भी गए थे। यहाँ फरियाद टालपुर साहब, यहाँ बड़ा साहब जो है अपना आसिफ अली जरदारी साहब, लेकिन कंट्रोल नहीं कर पाए। अभी आप देखें कि इस पे असरअंदाज कौन हो रहा है? ये पुराने जो जिनकी कुर्बानियाँ हैं, अच्छा। असल में जो जिन्होंने कुर्बानी दी है, जो शुरू से जिनके आपको याद होगा MRD की तारीख है, MRD के तारीख में वो लोग इधर मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के साथ हैं सिंध में, जिनके घरों में बमबारियाँ होगी, बिल्कुल घर के घर तबाह हुए, जेलें काटी, उनके बच्चे कुर्बान हुए, लेकिन उनको बिल्कुल साइड किया गया है। तो शहीद के लिए कोड़े खाए, जेलें खाई, तो वो कुर्बानियाँ दी, लेकिन उनको बिल्कुल साइड लाइन किया गया है। तो बात यह है कि अब देखें, अभी खुल के सामने, अब वैसे तो बहुत सारे सिंध में मिसालात में आपको बताऊं, सीनियर जो हैं, जैसे कि इस्माइल राव बड़ा एक कदावर शख्सियत है सिंध में, शहीद फाजुल राव का बेटा है, वो बिल्कुल साइड है। उसके अलावा आप देखें मंजूर वसान है, उसको बिल्कुल साइड करके उसको बेटे को जो है पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बना के, जो MPA बना है हालात, उसको पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बना के खुश कर दिया, लेकिन उसके सारे ख्वाब भी टूट गए, लेकिन वो खुश नहीं हुआ, अभी खुश नहीं है। उसके अलावा आप देखें कि इतना हार्ड वर्कर, उसका सिस्टम, अवाम, पब्लिक, ये इम्तियाज शेख, उसको बिल्कुल वो किया हुआ है साइड। यहाँ ऐसे कोई मिसाल है ना। अच्छा, नहीं, नया जो सेटअप है इस पे बिलावल साहब खुश हैं, जरदारी साहब खुश हैं? नहीं है, बिल्कुल दोनों नहीं है इस सेटअप से। नहीं, बड़े साहब का बिल्कुल आप कह सकते हैं उसमें हाथ है, लेकिन वो भी कारकर्दगी से मुतमिन नहीं है। वो इसलिए कि जो वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह है, वो काम करने के मूड में है। एक तो वो रात को सोता ही नहीं है और सारी रात काम में लगा रहता है। वो काम करने के मूड में भी है, काम कर भी रहा है, लेकिन उसके जो साथी हैं, जो टीम है, जो उसमें मुसल्लत किए गए हैं, या जी, वो बिल्कुल इनका साथ नहीं दे रहे हैं ना। अभी आप देखें कि क्या नाकाम देखना चाह रहे हैं उसको, नाकाम करना चाह रहे हैं? लाबियाँ तो यहाँ काम कर रही हैं। देखें, ये कुछ दिन पहले इसी मार्केट में नाम भी आए वज़ीर आला के सामने 3-4। हाँ, बहुत देर गूंजती रही आवाज़, ठीक है ना। तो वो भी जाहिर अपना हिला रहे होंगे रस्सियाँ, डोरियाँ हिला रहे हैं, और वो भी कोशिश कर रहे हैं और वो भी करीब होने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ वजूहात की वजह से उनको फिलहाल दूर रखा जा रहा है। फिलहाल जो मौजूदा वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह है, उसके हाथ मजबूत हैं, उसके पाँव मजबूत हैं,
اس کی ٹانگیں کام نہیں جعفری رہی. صاحب مخدوم فیملی کی تو بہت قربانیاں ہیں, ان کی طرف سے بڑا اس کا یہ دیکھیں, یہ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو بنیاد تھا, جب بنیاد رکھی جا رہی تھی وہ حالہ میں ہوئی تھی, شہید ذوالفقار علی بھٹو اور مخدوم طالب المولا, اور پیپلز پارٹی کا بنیاد ہی حالہ میں ہوا. 2 کنونشن ہوئے تھے میرے خیال میں غالباً, جہاں بنیاد رکھی گئی. اس کے بعد پیپلز پارٹی کو مخدوم خاندان نے بہت سارے معاملات ہوئے, لیکن بھٹو صاحب کی پھانسی سے لے کر آج تک پیپلز پارٹی کو چھوڑا نہیں مخدوم خاندان نے. تو آج کیا ہے ایسے ایک طرف, لیکن ابھی بھی چھوڑا نہیں ہے پیپلز پارٹی کو, لیکن اس کو سائڈ کیا گیا ہے. اس کو ایک سازش کے تحت وہ بقول مخدوم جمیل الزمان کے انہوں نے کہا جناب کہ کچے کے حوالے سے کہ عوام کو ڈکیٹوں سے جو ہے وہ چھٹکارا کرو, اور ڈائریکٹلی انہوں نے اپنا کیا نام ہے چیف آف آرمی سے مدد مانگی کہ آپ مداخلت کریں. اور یہ جمہوریتی پارٹی میں پہلی دفعہ, اور ایک اتنا قداور شخصیت روحانی پیشوا ہے اور بڑی ایک سروری جماعت کے سرپرست اعلیٰ ہیں اور روحانی پیشوا ہے, اور انہوں نے ڈائریکٹری چیف آف اسٹاف آرمی کو دعوت دی کہ سندھ کی صورتحال انتہائی خراب ہو چکی ہے اور آپ مداخلت کریں. اس کے بعد معاملات جو ہے گڑبڑ ہوتے گئے. پھر اس بات میں پیپلز پارٹی غصہ آیا. اس کے بعد میں یہ تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ مخدوم جمیل الزمان سرگرمیاں شروع کر دی کسی نہ کسی بہانے سے. پرانی آپ کو یاد ہوگا کہ پیرا فلانی پور ہے, وہ ایک MNA اور اس کا چھوٹا بھائی MPA بنتا ہے اور بڑی ایک قداور شخصیت ہے. ان کی والدہ کا انتقال وغیرہ بہت کافی عرصے کے, لیکن مخدوم صاحب کو یاد آ گئی تعزیت کرنے کے لیے. وہ تعزیت کرنے کے لیے پہنچ گئے وہاں, اور وہاں دونوں پیر صاحبان نے, مطلب مخدوم جمیل الزمان نے اور پیر فضل شاہ جیلانی نے میڈیا کے سامنے اوپنلی بات کی کہ جو پیپلز پارٹی میں جو جنرل لوگ ہیں ان کو جو ہے تھوڑے لائن کیا جا رہا ہے, سائڈ لائن کیا جا رہا ہے, نئے لوگ جو نئے چہرے ہیں ان کو مسلط کیا جا رہا ہے, جو کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ہے کارکنان کے حوالے سے مایوسی بھی ہے اور نقصان گاہ ثابت ہوگا. اس سے پہلے اس ملاقات, اہم ملاقات سے پہلے مخدوم جمیل الزمان کی پیر صاحب پگاروں کے ساتھ ملاقات, فون پہ بات چیت ہوئی, لیکن دونوں رابطے میں ہیں, لیکن دونوں سربراہوں نے تردید کی ہے لیکن رابطے میں ہیں. اس کے بعد آپ نے کچھ ہی دن جو ہے مخدوم جمیل الزمان نے پھر پولیٹیکلی ادھر سرگرمیاں تیز کر لی ہیں. جو ناراض پیپلز پارٹی سے لوگ ہیں ان کو اکٹھے کرنے کی کوشش کی, گروپ جو ہے وہ لا رہا ہے اور کوششیں کر رہا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے میں پیپلز پارٹی کو چھوڑوں گا نہیں, لیکن جو زیادتیاں ہیں اس زیادتیوں کے خلاف میں ہوں, ایک پریشر گروپ کے طور پہ. بالکل آپ یہ کہہ سکتے ہیں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ جو وزیر داخلہ ہے اس نے کچھ دن پہلے مخدوم جمیل الزمان کے حوالے سے جو بات کی وہ اپنے قد سے بڑی بات کر دی. دیکھیں مخدوم جمیل الزمان ایک بڑا گدی نشین ہے, ایک بڑا درگاہ کا اور ایک سروری جماعت کا سربراہ ہے, سرپرست اعلیٰ ہے, اور پھر روحانی پیشوا ہے. وہ قداور شخصیت ہے, بڑے خاندان سے تعلق رکھتا ہے. اس کو کہہ رہا ہے کہ آپ جا کے شاعری کریں, اس قسم کی باتیں کی. تو اس میں جو مرید جو ہیں یا ان کے ہمدرد جو لوگ ہیں ان میں ایک بڑا ایک غصے کی لہر آ گئی اور سوشل میڈیا پہ ایک مہم شروع ہو گئی. پھر آپ 2-3 دن کے بعد آپ دیکھیں چکر جو ہے اس کا جو مخدوم کا جو جمیل الزمان کا جو ڈسٹرکٹ ہے وہاں سے جو اس کے SSP کو ہٹا دیا گیا, یا دیگر افسران جو ہے ڈسٹرکٹ سے تبادلے کر دیے گئے, فیصل رشید میمن کو ایک دم جو ہے نا وہ کر دیا. اس کے بعد جو ہے ایک 2 بڑی قریبی مخدوم جمیل الزمان کے جو قریبی لوگ تھے ان کی گرفتاریاں ہوئی ہیں. ایک تو آج ہوئی ہے جو ان کا پیپلز پارٹی کا وتیرہ تو نہیں ہے اس طرح پولیٹیکلی گرفتاری. مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ سندھ میں مخدوم جمیل الزمان کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا ہے ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کا دوسرا کردار ادا کیا جا رہا ہے.
थैंक यू जाफरी साहब, बहुत शुक्रिया। देखिए बिल्कुल, जब किसी छोटे को बड़े पे मुसल्लत करने की कोशिश की जाएगी तो इस तरह के इख्तलाफात सामने आएंगे। पीपल्स पार्टी का कभी भी यह वतीरा नहीं रहा कि वो पॉलिटिकल लोगों के साथ इस तरह का रवैया रखे। अब ये मामला किस तरफ जाएगा, जाफरी साहब बता रहे थे कि शायद ये जुल्फ़िकार मिर्ज़ा पार्ट 2 बन जाए। मिलते हैं मज़ीद व्लॉग के साथ, देखते रहिए ऐसे न्यूज़। अल्लाह निगहबान।